अब आइए मैं चंद हदीस से तिलावत करूं ताकि बता दूं कि वसीला पकड़ना ये सहाबा किराम की भी सुन्नत है। किसकी सुन्नत है? सहाबा किराम की। आइए सबसे पहली हदीस तिलावत करते हैं। रात में इस वक्त जामे तिरमिज़ी है। हदीस की 6 किताबें जो सिहा सित्ता कहलाती हैं, 6 मुस्तरद हदीस की किताबें कुरान के बाद जो अक्सर मानी जाती है, जिसमें सबसे पहले नंबर पे बुखारी शरीफ, दूसरे नंबर पर मुस्लिम, तीसरे नंबर पर अबू दाऊद, चौथे नंबर पर तिरमिज़ी, पांचवें नंबर पर नसाई और छठे नंबर पर इब्न माजा। ये 6 अहादीस की किताबें हैं जो कुरान के बाद सबसे अफजल है। उसमें तिरमिज़ी का भी शुमार होता है सियासत में। चुनांचे तिरमिज़ी शरीफ की जिल्द 2 और हदीस का नंबर 1504। हज़रत इमाम तिरमिज़ी पूरी सनद बयान करते हैं और वो सनद सहाबी रसूल हज़रत उस्मान इब्न हुनैफ रज़ियल्लाहु ताला तक पहुंचाते हैं। मैं सनद छोड़ रहा हूँ। कहते हैं कि अन उस्मान इब्न हुनैफ, हज़रत उस्मान इब्न हुनैफ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है मरवी हमसे। वो कहते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक नाबीना सहाबी आए, एक नाबीना शख्स आए जो नाबीना थे आंखों से। उन्होंने नबी पाक से अर्ज किया, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह की बारगाह में दुआ कीजिए कि परवरदिगार मुझे आंखें अता फरमा दे। ये तिरमिज़ी की हदीस है। सहाबी किसके पास आ रहे हैं? रसूल के पास, और कह रहे हैं या रसूलल्लाह मेरी आंखों की बीनाई के लिए आप दुआ फरमा दीजिए। अल्लाह के नबी ने फरमाया कि सहाबी सुनो, अगर तुम अपने नाबीना होने पर सब्र कर लो तो ये तुम्हारे लिए बेहतर है। इसके लिए अल्लाह तुम्हारे लिए अजर सवाब अता फरमाएगा। इसमें अजर है, अपने नाबीना होने के लिए तुम सब्र करो। सहाबी ने अर्ज किया, फदू, अल्लाह के नबी आप दुआ ही कीजिए, मैं सब्र नहीं कर सकता। हज़रत उस्मान इब्न हुनैफ रावी कहते हैं अल्लाह के नबी ने फरमाया अगर तुम सब्र नहीं कर सकते तो फिर ये करो कि अच्छी तरह वुजू करो और वुजू के बाद अल्लाह की बारगाह में अपने हाथों को उठा के यूं दुआ करो, इस तरह दुआ करो कि ऐ परवरदिगार आलम, मैं तेरे नबी के वसीले से तेरी तरफ मुतवज्जे होता हूं। और कैसे नबी? नबी रहमत, जो नबी रहमत वाले हैं। और उसके बाद ये कहो, दूसरा जुमला तालीम फरमा रहे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, या मोहम्मद। देखिए यहाँ भी एक लफ्ज आया या मोहम्मद, यानी निदा भी है इसमें। ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के नबी, मैं अल्लाह के वास्ते आपकी तरफ मुतवज्जे होता हूं कि मेरी ये हाजत पूरी की जाए। यह हदीस इमाम तिरमिज़ी ने यहीं तक लिखी, मगर तबरानी में इमाम तबरानी रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं उसके बाद ये जुमले कि रावी कहते हैं हज़रत उस्मान इब्न हुनैफ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, उन्होंने वुज़ू फरमाया, 2 रकात नमाज पढ़ी और उसके बाद अल्लाह की बारगाह में दुआ की, ऐ परवरदिगार आलम, मैं तेरे नबी के वसीले से तेरी तरफ मुतवज्जे होता हूं। ऐ अल्लाह के नबी, मैं आपके जरिए अपने रब की तरफ मुतवज्जे होता हूं और रब के जरिए मैं आपकी तरफ मुतवज्जे होता हूं कि मेरी हाजत को पूरा किया जाए। रावी कहते हैं वो दुआ भी खत्म भी ना करने पाए थे कि अल्लाह ताला ने उनको बिना देता फरमाया। ये तिरमिज़ी शरीफ की हदीस है। आप यहाँ पर 3 बातें सुन लीजिए। पहली बात, अगर वसीला मांगना शिर्क होता दुआ से, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबी को हुक्म न देते, पहली चीज। दूसरी चीज, सहाबी से तवक्को नहीं की जा सकती कि माज़ अल्लाह सहाबी होकर वो शिर्क की बात अर्ज करे कि या रसूलल्लाह आप दुआ कर लीजिए। रसूलुल्लाह से कहना भी तो शिर्क है इनके बकौल। उन्होंने डायरेक्ट अल्लाह से मांगना चाहिए था, मगर डायरेक्ट अल्लाह से नहीं मांगते, रसूल की खिदमत में आते हैं, रसूल दुआ तालीम फरमाते हैं। और फिर जो दुआ के अल्फाज अल्लाह के नबी ने वो इरशाद फरमाए, उसमें हुर्फ निदा भी है, पुकारना भी है, निदा भी करना है, हाजत का भी जिक्र है और हाजत के साथ साथ वसीले का भी। वाह! ये हदीस इब्न माजा ने भी रिवायत की, जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 440 के अंदर। इमाम इब्न खुज़ैमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने जिल्द नंबर 2 सफ़ा नंबर 226 पर भी हदीस को रिवायत किया। इसी तरह इमाम तबरानी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने माजा में कबीर के अंदर सफ़ा नंबर 103 जिल्द नंबर 1 में इसको नकल किया। इमाम हाकिम ने अल मुस्तदरक के अंदर जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 519 पर इसको नकल किया। अब आइए एक और प्यारी मैं हदीस सुनाता हूँ जिसमें अल्लाह के नबी को वसीला बनाया गया है और ये सहाबी का अमल है। हज़रत इमाम जलालुद्दीन सुयूती रहमतुल्लाह ताला अलैह अपनी मशहूर ज़माना किताब खसाइसुल कुबरा के अंदर, हज़रत इमाम काज़ी फ़ुज़ैल अयाज़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अपनी किताब किताबुश शिफ़ा के अंदर, हज़रत शाह अब्दुल हक मुहद्दिस दहलवी रहमतुल्लाह ताला अलैह अपनी मशहूर ज़माना फ़ारसी किताब मदारिजुन नबुव्वत के अंदर, हज़रत इमाम कस्तलानी रहमतुल्लाह ताला अलैह अल महबुल लदुनिया के अंदर, ये मैंने 4 किताबों के हवाले दिए और अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ टेबल पे मौजूद है। इस हदीस के अंदर ये चारों और पांचों मुहद्दिसीन एक रिवायत बयान करते हैं। इमाम जलालुद्दीन सुयूती कहते हैं कि इस रिवायत के सारे इस्नाद, सारे रावी सही है, ये सहीहुल इस्नाद है ये रिवायत कि जंग बद्र का, जंग ओहद का मौका है। हज़रत कतादा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु सहाबी रसूल है, जंग लड़ रहे हैं कि तीर सनसनाते हुए आता है और हज़रत कतादा की आंख को छेद कर निकल गया, आपकी आंख का हल्का भाग लटकने लगा। हज़रत कतादा खुद इस हदीस के रावी कहते हैं कि मुझे तकलीफ हुई, मैंने अपने हाथ से उस आंख के गोले को, उस हल्के को खींच लिया, अपनी मुट्ठी में रख लिया और फिर मैं मुसलसल तलवार चलाता रहा, यहाँ तक कि मैं तलवार चलाते हुए और दुश्मन को काटते छाटते रसूलुल्लाह की खिदमत में पहुंचा। और उसके बाद मैंने अपनी मुट्ठी खोली, मेरी आंख मेरी हथेली में थी, मैंने अर्ज़ किया या रसूलुल्लाह इस आंख को दुरुस्त फरमा दीजिए। किसकी मुहद्दिस पे आप कुफ्र और शिर्क का फतवा लगाओगे? भाई साहबी पे लगाओगे, रसूलुल्लाह पे लगाओगे, इमाम जलालुद्दीन सुयूती पे लगाओगे, इमाम काज़ी अयाज़ पे लगाओगे। इमाम काज़ी अयाज़ को मैं बता दूं, इब्न तैमिया कहते हैं कि इमाम काज़ी फ़ुज़ैल अयाज़ अपने वक्त के ऐसे मुहद्दिस हैं जिनकी इत्तिबा और पैरवी की जाती है। ऐसे मुहद्दिस जलालुद्दीन सुयूती वो है मुहद्दिस जिनको खातमुल मुहद्दिसीन का खिताब मुहद्दिसीन इकराम ने दिया है।
शाह अब्दुल हक मुहद्दिस दहलवी वो वक्त का मुहद्दिस जिसने हिंदुस्तान में इल्म हदीस को राइज फरमाया। ऐसे वक्त के मुहद्दिस, इस रिवायत के रावी, नकल करने वाले हज़रत कतादा कहते हैं कि मैं रसूलुल्लाह की बारगाह में वो आग लेकर हाजिर हुआ। अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह, इस आग को दुरुस्त फरमा दीजिए। अल्लाह के नबी ने ये नहीं फरमाया, अबू कतादा अल्लाह से मांगना चाहिए, मुझसे मांग कोई तो शिरक हो गया, ईमान का बेड़ा गर्क हो गया। ऐ कतादा, मैं कोई डॉक्टर हूं जो आग सही कर दूं? क्या मैं कोई सिविल सर्जन हूं जो ऑपरेशन कर दूं? ऐ कतादा, जाओ सब्र कर लो, कुछ नहीं हो सकता। या अगर तुम्हें आग की दुरुस्तगी की जरूरत है तो बारगाह रब्बुल इज्जत में गिड़गिड़ाओ नहीं, बल्कि अल्लाह के नबी क्या फरमाते हैं, हदीस के जुमले समाअत फरमाए। अल्लाह के नबी ने फरमाया, ऐ कतादा, अगर तू चाहे तो नाबीना होने पर दुनिया में सब्र कर ले और इसके बदले में मुझसे जन्नत ले ले। वाह, इस पर अगर आला रदिया बोले तो कुछ लोग मुंह टेढ़े हो सकते हैं। तुझसे और जन्नत से क्या मतलब, वहां भी दूर हो, हम रसूलुल्लाह के जन्नत, रसूलुल्लाह की नबी की जन्नत है, इसको चाय बांट दे। कहा कतादा, अगर तू चाहे तो दुनिया में नाबीना होना पसंद कर ले, सब्र कर ले इस पर, और इसके बदले इसके बाद मुझसे जन्नत ले दे। हजरत कतादा कहते हैं रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, अल्लाह के नबी, आपकी मोहब्बत, आपके इश्क के तुफैल, आपकी पैरवी के तुफैल जन्नत तो मिल ही जाएंगी, आप आग दूर फरमा दीजिए। साहबी थे ना, वहां भी थोड़ी थे। अकीदा देख रहे हैं, उन्होंने क्या कहा, ये नहीं कहा या रसूलल्लाह मैं बहुत बड़ा पक्का नमाजी हूं, नमाज के बदले जन्नत मिलेगी। अल्लाह के नबी, मैं बहुत बड़ा हाजी हूं, हज के बदले जन्नत मिलेंगी, जिहाद कर रहा हूं, जन्नत मिलेंगी नहीं। अल्लाह के नबी, आपकी मोहब्बत, आपकी सोहबत, आपकी इत्तिबा की वजह से मुझे जन्नत तो मिल ही जाएंगी, आप आग दूर फरमा दीजिए। यहाँ से सादी का अकीदा पता चल रहा है कि शफाअत जो है, नजात जो है, जन्नत का जो मुद्दा है वो नबी की मोहब्बत है, नबी का इश्क है, आमाल नहीं है। आमाल अल्लाह के बारगाह में मकाम मकबूलियत के दर्जे पे फायज करने का जरिया जरूर हो सकते हैं, आमाल दर्जात बढ़ाने का जरिया जरूर है, मगर जन्नत मिलेंगी तो फजले रसूलुल्लाह, फजले खुदावंदी से ही मिलेगी। इस बारे में हदीस सुना देता हूं। अल्लाह के रसूल इरशाद फरमाते हैं, लोगों कोई जन्नत में नहीं जाएगा मगर ये कि फजल खुदाबंदी से, सिर्फ फजल खुदाबंदी से जन्नत में जाएगा। कोई अमाल के बल पे जन्नत में नहीं जाएगा, किसी का अमल किसी को जन्नत में नहीं ले जाएगा। एक साहबी खड़े होते अर्ज करते या रसूलल्लाह, क्या आप भी अपने अमल के सबब जन्नत में नहीं जाएंगे? सवाल देखिए कितना संजीदा पेचीदा है, संजीदा भी है, पेचीदा भी है। पेचीदा इसलिए कि नबी से सवाल है, संजीदा इसलिए कि बात की उम्मत को तंबीह की जा रही है, अकीदा दिया जा रहा है। अल्लाह के नबी, क्या आप भी मुझे बताओ, नबी का ऐसा कौन सा अमल है जिसके बारे में तुम कहो कि अल्लाह की बारगाह में कबूल नहीं? जो ये कहे कि नबी का कोई फला अमल कबूल नहीं, वो काफिर है। हर अमल नबी का मकबूल है, मगर पूछा जा रहा है अल्लाह के रसूल, क्या आप भी अपने अमल के सबब जन्नत में नहीं जाएंगे? अल्लाह के नबी ने इरशाद फरमाया, नहीं, मैं भी अपने अमल के बगैर जन्नत, अमल के सबब जन्नत में नहीं जाऊंगा, मगर ये रब का फजलो करम मुझे ढांप दे। नजात का मदार फजल खुदाबंदी, और फजल खुदाबंदी क्या है? ईमान। ईमान जिसके पास होगा फजल खुदाबंदी है, ईमान काफिर जन्नत में नहीं है, काफिर पे जन्नत हराम है, मुशरिकीन पे जन्नत हराम है। और ईमान क्या है? ईमान बुखारी शरीफ में इमाम बुखारी बयान कर रहे हैं, जिल्द अव्वल के अंदर फरमाते हैं, इब्तिदाई बाब की हदीस है, अल्लाह के नबी का इरशाद नकल करते हैं, ला युमिनु अहदुकुम हत्ता कुन हब्बा इलैहि मिन वालिदिही व वलदिही व नास अजमईन। तुम में उस वक्त तक कोई मोमिन नहीं हो सकता जब तक मुझसे, अपने माँ बाप से, अपनी औलाद से, दुनिया के तमाम लोगों से ज्यादा मुझसे मोहब्बत न करे, उस वक्त तक वो मोमिन हो ही नहीं सकता। मोहब्बत रसूल मदार नजात, तहफ्फुज़ ईमान, वही कतादा का अकीदा। अल्लाह के रसूल, आपकी मोहब्बत से तो मैं जन्नत में चले जाऊंगा। हज़रत कतादा कहते हैं कि अल्लाह के रसूल ने उस आग को लिया, उसके बाद मेरी आंखों के हल्के पे वहीं लगाया जहां वो था, फिर अपना लुआबे पहन लिया, मेरी आंख पर मला, और उसके बाद कहते हैं कसम वहदहु ला शरीक की, मेरी आंखें ऐसी रोशन हो गई कि मैं ताज्जुब में हूं कि वो आंख जो पहले से दुरुस्त थी वो दादा देखती है कि या वो आंख जिसको रसूलुल्लाह ने अपने दस्ते मुबारक से दुरुस्त किया है, कसम वहदहु ला शरीक की, जिसको रसूल ने अपने दस्ते मुबारक से लगाया, वो आंख ज्यादा रोशन है, ज्यादा दूर तक देखती है। उसके बाद अल्लाह के नबी ने फरमाया, कतादा तुम बहुत चालाक निकले, तुम बहुत होशियार निकले, आंखें भी दुरुस्त करा ली और अल्लाह रसूल को खुश भी कर दिया। अल्लाह रसूल तुमसे ऐसे राजी हुए, जाओ तुम्हें आंख भी दी गई और जन्नत भी अता कर दी। तो ये है वसीला। साहब ने बनाकर मैं इस पे बयान करते बैठे रहूं तो बहुत वक्त लग जाएगा। आइए अब एक एतराज सुन लें, यहाँ भी एक एतराज आता है, वसीला जिंदों का मांगा जाए, मुर्दों का नहीं। यानी किस तरह रोकना, जितनी जद्दोजहद हो सकती है, लाओ नए नए एतराज, नई नई बातें, और लाते इसलिए मैंने बता दिया बरेलियों की बात जवाब है, लाते इसलिए अब एक जिंदों का वसीला जायज है, मुर्दों का नहीं। रसूलुल्लाह जब तक हयात है तब तक मांगना जायज था, रसूलुल्लाह का विसाल हो गया थोड़ी जायज है। तो तुम तो रसूलुल्लाह के मिसाल के बाद मांगते हो, माज़ अल्लाह जुरत करके तो बाद गुस्ताख ये तक कह देते हैं कि रसूलुल्लाह तो मरकर मिट्टी में मिल गए। क्या मांगते हो? सुनते थोड़ी है, हाजत पूरी करने के अख्तियार थोड़ी रखते। मैं दो दलील दूंगा। पहली दलील सुन लीजिए, इस वक्त मेरे हाथ में किताब है अल मवाहिबुल दुनिया, इमाम कस्तलानी रहमतुल्लाह अलैह की जो शार बुखारी है, जिन्होंने बुखारी की शरह लिखी। 851 हिजरी में आपकी विलादत हुई। अपने वक्त के जलील क़द्र मुहद्दिस 4 जिलों में अल मवाहिबुल दुनिया तहरीर फरमाई। उसके बाद मैं ये जो रिवायत पढ़ रहा हूँ इसकी और भी दलील बयान करूंगा। आइए पहले मैं हदीस पढ़ लेता हूँ। सफ़ा नंबर इसका 82 है, अल मवाहिबुल दुनिया का। हज़रत इमाम कस्तलानी हदीस को रिवायत करते हैं हज़रत उमर इब्न खत्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से। कहते हैं वन उमर इब्न खत्ताब रज़ियल्लाहु ताला, हज़रत उमर इब्न खत्ताब से मरवी है, कहा लोग कहते हैं हज़रत उमर इब्न खत्ताब
قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لما افترق آدم الخطیہ، حضرت آدم علیہ السلام سے لرزش واقع ہو گئی. کون سی؟ گندم کا دانہ کھانے سے منع کیا گیا تھا، آپ نے گندم کا کھانا کھا لیا، جنت سے اتار دیے گئے، زمین پہ تشریف لائے، اس کی پاداش میں جو لرزش واقع ہو گئی، آپ روتے رہے کئی سو سال. حضرت عمر بن خطاب رسول اللہ کا قول بیان کرے کہ اللہ کے نبی نے فرمایا لما افترق آدم الخطیہ، حضرت آدم علیہ السلام سے جب لرزش واقع ہو گئی، قال، حضرت آدم نے عرض کیا، یا ربی، اے رب، اسألوک بحق محمد لما غفرت لی، اے پروردگار عالم، میں رسول اللہ کے وسیلے سے تجھ سے کہتا ہوں کہ میرے گناہ کو معاف فرما. کس کے وسیلے؟ اسألوک کے معنی ہوتے ہیں ان کے وسیلے سے، بحق کے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے حق کے ساتھ، ان کے حق کے ذریعے، اے پروردگار رسول اللہ کے وسیلے سے تجھ سے عرض کرتا ہوں کہ میری خطاؤں کو درگزر فرما دے. فقال اللہ، اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، یا آدم وکیف عرفت محمد ولم اخلقہ، اے آدم تو نے محمد کو کیسے جانا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو پہچانا کیسے؟ ابھی حضور پیدا ہوئے کیا؟ بظاہر نہیں، بظاہر نہیں، تو حدیث سے بعد میں آ جائیں گے. اے آدم تو نے رسول اللہ کو کیسے جانا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو کیسے جانا؟ ولم اخلقہ، میں نے تو ابھی پیدا بھی نہیں کیا. قال، حضرت آدم نے عرض کیا، لأنک یا ربی لما خلقتنی بیدیک، اے پروردگار عالم تو نے اپنے دست قدرت سے مجھے پیدا کیا، اپنے قدرت کاملہ سے میری تخلیق کی. ونفخت فی من روحک، اور تو نے اپنی جانب سے مجھ میں روح ڈالی. رفعت راسی، میں نے اپنے سر کو اٹھا کر دیکھا جب تم نے مجھ میں روح ڈالی. فرأیت علی قوم العرش مکتوبہ، تو میں نے عرش پر ایک تحریر لکھی ہوئی دیکھی، اور وہ تحریر کیا تھی؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. میں نے تحریر لکھا ہوا کہاں پر دیکھا؟ عرش پر. فعلم، تو میں نے جان لیا، انک لم تصف الی اسمک الی احب الخلق الی، جس کا نام تم نے اپنے نام کے ساتھ رکھا اس سے تو کتنی محبت کرتا ہوں کہ تم نے نہ اپنی ذات سے اس کو جدا کیا، نہ اس کے نام کو اپنے سے جدا کیا. دیکھیے آدم کیا کہہ رہے، میں نے جان لیا. اسی وقت میرے سمجھ میں آ گیا کہ جس نام کو تم نے اپنے نام کے ساتھ رکھا، کیسے رکھا ذرا میں اس کی تشریح کر دوں. ذرا کلمہ پڑھیے، لا الہ الا اللہ. کہاں ختم ہوا یہ؟ اللہ پہ. اب کل میرا دوسرا جز پڑھیے، محمد، کہاں سے شروع ہوا؟ ختم اللہ پہ، شروع محمد سے، درمیان میں کوئی فاصلہ نہیں. اتنا قریب رکھا، ایک واو کا بھی فرق آنے نہیں دیا، ایک لفظ کا بھی فرق آنے نہیں دیا. تو آدم نے کہا رب کائنات، میں نے جب اپنے سر کو اٹھایا تو عرش پر میں نے لکھا ہوا پایا کلمہ طیبہ کو، میں نے جان لیا کہ جس کا نام تیرے نام کے ساتھ ہے تو اس سے کتنی محبت کرتا ہوں گا. فقال اللہ تعالیٰ صدقت یا آدم، اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، آدم تم نے سچ کہا، سچ کہا تم نے. انہ لاحب الخلق الی، تمام مخلوق میں مجھے سب سے زیادہ محبوب وہی ذات ہے. وہی سلطنی بحق قد غفرت لک، تو نے اس کے وسیلے سے مانگا اس لیے میں نے تجھے بخش دیا. لولا محمد ما خلق، اے آدم اگر اس ذات کو پیدا کرنا مقصود نہ ہوتا تو میں تجھے بھی پیدا نہ کرتا. یہ حدیث ختم. امام عسقلانی آگے لکھتے ہیں، رواہ البہقی، امام بہقی نے اس حدیث کو تخریج کیا، پھر دلائل النبوت، انہوں نے دلائل النبوت میں لکھا، انہوں نے ایک حوالہ دیا. یہ حدیث اور کہاں کہاں ہے سن لے، میں ذرا سنا دوں تاکہ بیچارے لوگ اہل حدیث بولتے اپنے آپ کو، ان کو بھی پتہ چلے کہ بریلیوں کے بارے تعلق سے کتنی حدیث ہے. یہ حدیث کتاب الشفا کے اندر امام قاضی عیاض نے جلد 1 صفحہ نمبر 173 پہ نقل کی ہے. امام حاکم رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے المستدرک کے اندر، امام حاکم کون ہے؟ امام بہقی رحمۃ اللہ علیہ کے استاد ہیں. انہوں نے المستدرک کے اندر جلد 2 صفحہ نمبر 615 پہ اس کو نقل کیا. اور اب اس امام کا میں نام لے رہا ہوں جن کو اہل غیر مقلدین بنامے اہل حدیث سب سے زیادہ مانتے ہیں، وہ حضرت امام عبد الرحمن ابن جوزی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ. انہوں نے اپنی کتاب الوفات صفحہ نمبر 47 پر بھی اس حدیث کو نقل کیا. اور امام حاکم اس حدیث کے بارے میں المستدرک میں فرماتے، ھذا حدیث صحیح الاسناد، یہ حدیث صحیح ہے، اس میں کوئی راوی ضعیف نہیں. تو یہ حدیث سے کیا ایک بات پتہ چلی، ابھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پیدا بھی نہیں ہوئے مگر نبی کا وسیلہ ایک نبی لے رہا ہے. تو وسیلہ پکڑنا جو نبی کی سنت ہے. اب آگے دوسری حدیث سنا دیتا ہوں، کیونکہ اعتراض یہ تھا کہ زندوں کا ہی وسیلہ لیا جا سکتا ہے، وصال یافتہ کا نہیں. تو پہلی دلیل میں نے یہ دی کہ جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم بظاہر پیدا بھی نہیں ہوئے اس سے پہلے بھی وسیلہ لیا گیا، اور ابھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم وصال فرما چکے اس کے بعد بھی وسیلہ لیا جا رہا ہے. اب اس کی دلیل کے لیے ایک کتاب دکھا رہا ہوں، جس کا نام ہے تفسیر نصفی. امام نصفی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی تفسیر ہے، جس کا مشہور نام تفسیر مدارک ہے. تفسیر مدارک سنا ہوا، اسی کو تفسیر نصفی بولتے ہیں. 4 جلدوں میں آتی ہے، اس کی پہلی جلد. قرآن عظیم میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے سورہ نساء آیت نمبر 64 کے اندر، اور وہ آیت کریمہ کیا ہے؟ اللہ ارشاد فرماتا ہے، وَلَوْ أَنَّهُمْ إِذْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ جَاءُوكَ، اے ایمان والو، اے لوگو، جب تم اپنی جانوں پر ظلم کرو، گناہ کرو، تو میرے نبی کی بارگاہ میں آ جاؤ، میرے نبی کے پاس آ جاؤ. اور پھر کیسے آؤ؟ فاستغفروا اللہ، اللہ سے استغفار کرو، واستغفر لهم الرسول، اور اگر ہمارا رسول تمہارے لیے شفاعت کے لیے اپنے ہاتھوں کو بلند کر دے، لَوَجَدُوا اللَّهَ تَوَّابًا رَحِيمًا، تو تم اللہ کو بہت زیادہ توبہ قبول کرنے والا پاؤ. یہ قرآن میں کس میں ہے؟
कुरान में। तो सबसे बड़े दो चीजें साबित करें। अल्लाह ने फरमाया जब तुम जानों पे सुन करो, गुनाह करो तो मेरे नबी की बारगाह में आओ, फिर अल्लाह से तौबा करो, इस्तगफार करो, और अगर मेरा नबी तुम्हारा वसीला बन जाए, तुम्हारे लिए शफाअत के लिए अपने हाथों को बुलंद कर दे, तो अल्लाह को तौबा कबूल करने वाला पाओगे। ये कुरान में है, हदीस में नहीं कि आप इसको ज़ईफ कह दे, रावी को ज़ईफ कह दे, इसनाद को ज़ईफ कह दे, मतन को ज़ईफ कह दे। इसमें कोई ऐसी चीज नहीं जिसका आप इनकार करें कि कुरान अजीम में है। अब सवाल ये पैदा होता है कि अगर ये आयत पर अमल रसूलुल्लाह की जिंदगी में ही था, बाद विसाल नहीं हो सकता, तो आप सबूत लाइए कि आयत अब मंसूख हो चुकी है और क़यामत तक नहीं ला सकते, तो मालूम हुआ कि इस आयत पर अमल होगा। अब इस आयत की तफसीर के अंदर, ये तफसीर की किताब है, कुरान की तफसीर है, हज़रत इमाम नसफी रहमतुल्लाह अलैह क्या फरमाते जरा सुनिए हदीस के अल्फाज। हदीस लिखते हैं अन अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला से रिवायत मरवी, हज़रत अली कहते हैं जा अरबी बादा दफनी अलैहिस्सलाम, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल के कुछ दिन बाद या कुछ बाद एक अरबी, अरब कहने वाला एक शख्स हाजिर हुआ, फरमीन बिनफ्सिही अला क़ब्री, और उसने रसूलुल्लाह की कब्र पर अपने आप को गिरा दिया, कब्र पर वो झुक गया, वहसा मन मिन तुराबहु अला रास, और उसने कब्र अक़दस की मिट्टी को उठा के अपने सर पे डालने लगा, और उसके बाद कहती है वक़ाला या रसूलल्लाह, क्या जुमले आते हैं हदीस के, उसने कहा या रसूलल्लाह, ऐ अल्लाह के रसूल। एक बात इससे यह भी साबित हो गई कि बाद विसाले नबी या रसूलल्लाह कहना सहाबी की सुन्नत है, या रसूलल्लाह से भी इख्तिलाफ है इनको। तो उसने कहा या रसूलल्लाह, कुल तो आपने फरमाया है, फसमअना, और हमने सुना है, वकाना फीमा अंज़ला अलैहि, और आप पर अल्लाह ने कलाम नाजिल किया, और वो कलाम ये है वलौ अन्नहुम ज़लमू अनफुसहुम जाऊ, जब तुम गुनाह करो तो मेरे नबी के पास आओ शफाअत के लिए, ये कलाम हमने सुना। वक़द ज़लमतु नफ्सी, मैंने अपनी जान पर जुल्म किया है, मैंने गुनाह किया है। वजी का अस्तग़फिरुल्लाह मिन ज़ंबी, आप मेरे गुनाहों के लिए रब से इस्तग़फार कीजिए, फस्तग़फिरली मिन रब्बी, अपने रब से इस्तग़फार कीजिए, और मैं भी इस्तग़फार करता हूँ, अस्तग़फिरुल्लाह मिन ज़ंबी, मैं भी अपने गुनाहों के लिए इस्तग़फार करता हूँ, आप भी रब की बारगाह में मेरे लिए इस्तग़फार अर्ज़ कीजिए। अब हज़रत अली कहते हैं फानुदिया, हमने सुना मिन कब्रिही, के कब्र रसूल से आवाज आई, कद गफ़र लका, जा तुझे बख्श दिया गया। आज विसाल आ रहा है मांगने वाला, किस पे शिरक का फतवा लगाओगे? अली पर, वो सहाबी रसूल अरबी पर, इमाम नसफी पर, और अगर शिरक के फतवे लगाने का इतना शौक है तो चंद हवाले और दे रहा हूं, इन पे भी लगाओ जरूरत हो तो। यही रिवायत, यही हदीस इमाम नववी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने, जो मुस्लिम शरीफ के शारे हैं, उन्होंने अपनी किताब अल अस्कार के अंदर भी इसको नकल किया है। इमाम जलालुद्दीन सयूती रहमतुल्लाह ताला अलैह ने अपनी मशहूर ज़माना तफसीर कुरान अज़ीम की तफसीर जलालैन सफ़ा नंबर 80 पर इसको नकल किया है। मिसबाहुल ज़िलाम के अंदर हज़रत इमाम अल मरकाशी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने सफ़ा नंबर 51 पर इसको नकल किया है। अल मुग़नी के अंदर हज़रत इमाम इब्न क़दामा हम्बली रहमतुल्लाह ताला अलैह ने अपनी किताब अल मुग़नी जिल्द नंबर 3 सफ़ा नंबर 588 पे नकल किया है। और आखिरी हवाला सुन लो, इस पे जुरत हो तो गैर मुक़ल्लिदी पहले इन पे फतवा लगाए, बाद में दूसरों पे लगाए, क्योंकि इनके मुसल्लम बुजुर्ग, इनके सबसे बड़े हज़रात जिनको ये बहुत मानते हैं, जानते हैं, कुरान की तफसीर इनकी पढ़ते हैं, वो अल्लामा इब्न कसीर ने अपनी तफसीर कसीर के अंदर जिल्द 1 सफ़ा 727 पर भी इसको रिवायत किया है। तो ये हदीस बता रही है कि रसूलुल्लाह के बाद भी मांगना जायज़ है। अब एक सवाल यहाँ एक आता है, उसके बाद मैं खत्म कर दूंगा, इंशाल्लाह सवाल जवाब का सेशन शुरू होगा कि भाई मकसद पूरा हो जाए तो फिर वो काम खत्म हो जाता है। मिसाल के तौर पे मैं नागपुर से निकला, गाड़ी में बैठा, मकसद था सिवनी जाना, सिवनी आ गया, मैं उतर गया, मैं सिवनी से आगे तो नहीं बढ़ा क्योंकि मकसद सिवनी आना था, तो मकसद पूरा हो गया, बात खत्म हो गई। तो भाई आपने एक चीज के लिए वसीला तलब किया, बात काम हो गया, वसीला खत्म हो गया। आप तो पूरी जिंदगी वसीला मानते रहते हैं, पूरी जिंदगी वसीले पकड़े रहते हैं, मकसद पूरा होता ही नहीं आता। तो मैं कहूंगा कि वसीला सबसे बढ़कर किस चीज के लिए, किस बात के लिए मांगा जाता है? रज़ा इलाही, कुर्ब खुदाबंदी। जिस जात तक जाना है वो जात लामुतनाई है, लामहदूद है। वाह, तो जब उस जात की हदें ही वो लामुतनाई लामहदूद है, इसलिए वसीला भी लामहदूद होना चाहिए, इसलिए उसकी भी कोई हद नहीं है। जब तक दुनिया में इंसान रहे, नबियों को वसीला समझे, बुजुर्गों को वसीला समझे। और एक आखिरी हदीस सुना देता हूँ और उसके बाद मैं इख्तिताम करूंगा। यह बुखारी शरीफ, जिसको देखते से इनको आने लगता है बुखार, क्योंकि बेइश्क़ मोहम्मद पढ़ते हैं ये बुखारी, आता है बुखारी, इनको बुखारी नहीं आती। बुखारी में इनको सिर्फ एक मसला मिलता है, रफ़अ-ऐन करना। हर सुन्नी को पकड़ेंगे, आप लोग रफ़अ-ऐन नहीं करते, बुखारी में आया रफ़अ-ऐन करना। रफ़अ-ऐन समझता है आपको? आपके लिए नया होगा, हमारे नागपुर में हाथ उठाते रहते, और मुस्लिम शरीफ की हदीस घोड़ों की तरफ दुम जैसे घोड़े हिलाते हुए हाथ मत हिलाया करो, मनसूख हो गया, पहले था। तो बहरहाल बुखारी में बहुत सारी हदीसें हैं, मगर वो आपको कभी नहीं सुनाएंगे क्योंकि इनके अकीदे के खिलाफ जाती है। अब हदीस में ये सुनाना चाहता हूँ, उससे पहले जाहिर करना चाहता हूँ कि आप कब्र पे जाएं, शिर्क, वलियों से मांगे, शिर्क, फातिहा दिलाया, शिर्क, पूरी जिंदगी शिर्क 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 का रट लगाते हैं। मगर ये बुखारी शरीफ की है, जिल्द 1 किताबुल जनाइज, जिल्द 1 किताबुल जनाइज, बाब नंबर 855। इमाम बुखारी ने बाब कायम किया, बाब का नाम अस्सलाती अला शहीद, शहीदों पर नमाज पढ़ना, शहीदों की नमाज पढ़ना। हदीस नंबर 1256, 1256, सब याद कर लीजिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस लिखते हैं, पूरी सनद बयान करते हैं। हज़रत इमाम बुखारी हदसना अब्दुल्लाह बिन यूसुफ, हमसे हदीस बयान की अब्दुल्लाह बिन यूसुफ ने, अन उक़बा बिन आमिर, उनसे हदीस बयान की हज़रत उक़बा बिन आमिर ने,
وہ کہتے ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم خرج یوما فصلى على عین احد صلاته على المیت۔ وہ کہتے ہیں حضرت عقبہ ابن عامر رضی اللہ تعالی عنہ صحابی رسول ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر سے ایک مرتبہ باہر تشریف لائے، اپنے گھر سے باہر تشریف لائے، نکلے، باہر نکلے، علی عین احد، احد کے شہداء کی قبروں پر آپ گئے، صلاته علی المیت، اور ان کی قبروں پر آپ نے نماز پڑھی 23 سال بعد، اور نماز پڑھنے کے بعد ثم انصرف الی المنبر، پھر آپ مسجد نبوی میں اپنے ممبر پہ تشریف لائے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم، فقال، اور اس کے بعد نبی نے ممبر پہ کھڑے ہو کر فرمایا، یہ بخاری کی حدیث ہے، سن لیجیے، انی فرات لکم فانا شہید علیکم، اے لوگوں میں تم سے پہلے انتقال کرنے والا ہوں، اے میرے صحابیوں میں تم سے پہلے گزر جاؤں گا، تم میرے بعد انتقال کرو گے۔ گویا نبی کو یہ بھی خبر ہے کہ کون کم مرے گا، کس کا کب وصال ہوگا، کہ میں تم سے پہلے جانے والا ہوں، اور پھر میرا حال کیا ہے، فانا شہیدون، یہ مت سمجھنا کہ میں چلا گیا تو تمہارے بارے میں جانتے نہیں، میں تم پر گواہ ہوں، تمہارے حالات کو بھی دیکھتا رہوں گا، تمہارے بارے میں مجھے خبر ہوتی رہیں گی، تم کیا کر رہے ہو، کیا کرتے ہو۔ فانا شہید، شہید کے معنی ہوتے چشم دید، گواہ، جو اپنی آنکھوں سے منظر کو دیکھے۔ فانا شہید، میں شہید علیکم، تم پر شہید ہوں، گواہ ہوں۔ وَإِنِّي وَاللَّهِ لَا أَنظُرُ عَلَىٰ حَوْضِي الْآن، اور میں اس منبر سے اپنے حوض کوثر کو بھی دیکھ رہا ہوں، اور قسم کے ساتھ فرمائے، قسمیہ ہے، جملہ قسمیہ، وَإِنِّي وَاللَّهِ، انی واحد کا صیغہ، فرماتے ہیں میں واللہ، اللہ کی قسم، رب کائنات کی قسم، اس منبر سے اپنے حوض کوثر کو دیکھ رہا ہوں۔ کہاں ہے حوض کوثر؟ کہاں ہے ذرا بتاؤ؟ زمین اور پہلے آسمان کے درمیان کا فاصلہ 500 سال کی راہ، پھر ایک آسمان کی موٹائی 500 سال کی راہ، پھر ایک آسمان سے دوسرے آسمان کے درمیان کا فاصلہ 500 سال کی راہ، پھر دوسرے آسمان کی موٹائی 500 سال کی راہ، ہر آسمان کی موٹائی 500 سال کی راہ، ہر آسمان کے درمیان کا گیپ 500 سال کی راہ، 7 آسمان، اس پہ جنت، زمین پہ منبر پہ رسول کھڑے ہیں، نگاہ عرش اعظم کو دیکھ رہی ہے، نگاہ جنت کو دیکھ رہی ہے، اور جنت پہ بہتی بھی نہر کوثر کو بھی ملاحظہ کر رہی ہے، اور کہہ رہے شک نہ کرنا، اس لیے کہ قسم نبی کھا رہا ہے، کوئی معمولی شخصیت نہیں ہے، واللہ، اللہ کی قسم، میں اپنے حوض کو، لا انظر والا حوضی، میں اپنے حوض کوثر کو الان ابھی بھی دیکھ رہا ہوں، اس وقت بھی دیکھ رہا ہوں، میری نگاہ دیکھ رہی ہے حوض کوثر کو۔ وَإِنِّي أُوتِيتُ مَفَاتِيحَ خَزَائِنِ الْأَرْضِ، اب تو وہاں پہ کب بھیڑا رکھو گے، امام بخاری کٹر بڑے بھی دے قسم خدا۔ اب کیا کہتے سن گیا، اللہ کے نبی فرماتے ہیں وَإِنِّي أُوتِيتُ مَفَاتِيحَ خَزَائِنِ الْأَرْضِ، اللہ تعالیٰ نے زمین کے خزانوں کی ساری کنجیاں مجھے عطا فرما دی، زمین کے جس خزانے کو جب چاہوں نکالو، جس کو چاہوں عطا کر دوں۔ اور اس کے بعد راوی کہتے ہیں حضرت عقبہ او مفتاحی، یا شاید یہ کہا اللہ کے نبی نے مجھے زمین کے خزانے دے دیے گئے، یا یہ فرمایا کہ زمین کے خزانوں کی کنجیاں دے دی گئی، یہاں راوی کو تھوڑا سا شک ہے۔ پھر کہتے ہیں اللہ کے نبی وَإِنِّي وَاللَّهِ مَا أَخَافُ عَلَيْكُمْ، خبردار ہو جاؤ، مجھے اس بات کا کوئی شک ہی نہیں ہے، خوف ہی نہیں، اخاف، مجھے کوئی خوف نہیں کہ تم پر کس بات ہے، ان تشرکوا بعدی، کہ تم میرے بعد شرک کرو گے۔ یہ ہے میرے بیان کا اصل موضوع۔ اللہ کے نبی فرما رہے ہیں وَإِنِّي وَاللَّهِ، اللہ کی قسم، ما خاف، مجھے کوئی خوف نہیں، علیکم، تم پر، ان تشرکوا بعدی، کہ تم میرے بعد شرک میں مبتلا ہو جاؤ گے، تم میرے بعد شرک ہرگز نہیں کرو گے، شرک میں کبھی مبتلا نہیں ہوں گے، ولیکن، مگر صرف، ولیکن اخاف، صرف مجھے اس بات کا تم پر خوف ہے، ولیکن اخاف علیکم ان تنافسوا فی، کہ تم میرے بعد آپس میں اختلاف کرو گے، فرقوں میں بٹو گے، دنیا کی طرف میں لڑو گے، تم لڑ سکتے ہو، بڑھ سکتے ہو، مگر شرک نہیں کر سکتے۔ نبی قسم کھاتے تھے کہ تم شرک نہیں کر سکتے، اور یہ توحید کے ٹھیکیدار پوری امت مسلمہ کو مشرک بناتے پھر رہے ہیں، تو بھائی تمہاری ماننا کہ نبی کی ماننا؟ اور پھر نبی کی بھی کیسی حدیث جس میں ہر بات کر رہا کہ نبی نے قسم یاد کی، اللہ کی قسم کھا کھا کے فرما رہے ہیں، تو نبی کا جھوٹی قسم کھائیں گا؟ تو اب یہ کہہ دو یا تو امام بخاری بھی جھوٹے ہیں، حضرت عقبہ ابن عامر بھی جھوٹے ہیں، سچے سے معافی ہے۔ تو غرض کے میں یہ کرنا چاہتا ہوں کہ اس امت میں شرک نہیں ہوگا، جن چیزوں کو یہ شرک کہتے ہیں پہلے اس کو ثابت کرنا چاہیے۔ عالم تو یہ ہے کہ آپ تعجب کرو گے، تقویۃ الایمان اٹھائیے آپ، تو اس میں آپ ایک جگہ پڑھو گے تو بڑی ہنسی آئے گی آپ کو، اور بہشتی زیور مولانا اشرف علی تھانوی کی اٹھائی، اس میں بھی آپ پڑھو گے تو ایک ہنسی آئے گی، سیوئی کھانا شرک ہے، صحرا پہننا شرک ہے، دولہے لوگ صحرا پہنتے ہیں نا۔ اب آئیے مذہب اعتدال، مسلک اعلیٰ، اعلیٰ حضرت سے پوچھا جاتا ہے دولہے کا صحرا پہننا کیسا؟ صحرا سمجھ آپ کیا پہنتے ہیں؟ کیا پہنتے ہیں؟ سنی پہنتے ہیں۔ تو اعلیٰ حضرت کیا جملہ فرماتے ہیں، دیکھیے یہ ہے امام کی شان، کیا ہے بدعت، کیا ہے سنت، فیصلہ تو خود نہ کریے بریلی کے چاہے امام احمد رضا پر چھوڑ۔ امام حضرت فرماتے ہیں صحرا دنیاوی رسم ہے، کی تو کیا، نہ کی تو کیا، شریعت سے اس کا کوئی لینا دینا، نہ نبی نے حکم دیا نہ منع کیا، دنیاوی رسم اگر کیا تو بھی ٹھیک، نہیں کیا تو بھی کوئی غلط نہیں کیا، کوئی پکڑ نہیں۔ اور فرماتے جو صحرے کو جائز جو ہے لازم سمجھے وہ جاہل ہے، اور جو صحرا پہننے کو برا جانے، پہننے والے کو تانے دے وہ بھی جاہل ہے۔
یہ ہے مذہب اعتدال. کیوں بھائی دنیا کی رسم ہے, خوشی ہے پہن لیا, اس کا پیسے دے دو, پھول پہن لیا. اور اگر اس نیت سے پہنا, میری کتاب کٹھن زندگی میں میں نے لکھا ایک مسئلہ شاہ عبد اللہ محمد دہلوی کی مدارج نبوت کے حوالے سے کہ غلام رسول اللہ کے پسینے اقدس سے پیدا ہوا ہے. اگر اس نیت سے پہن لیا کہ یہ غلام نبی کے پسینے کا حصہ ہے, جنس ہے, اور یہ مجھ سے قریب ہے, تو جتنی دیر ہے میں اس کو دیکھوں گا تو نبی کے پسینے کی یاد آئیں گی, جتنی دیر سنوں گا نبی کے پسینے کی خوشبو کا احساس ہوگا, اور میں درود پڑھوں گا تو انشاءاللہ ثواب بھی مل جائے گا. نیت ہے, کیوں الاعمال بالنیات, عمل کا مدار نیت پر ہے. تو جیسی نیت, تو پہننے والے کی نیت کیا یہ ہوتی ہے کہ اللہ بھی صحرا پہنے ہوئے, چلو میں بھی پہن لیتا ہوں, تو آپ نے کہا شرک ہو گیا. معاذ اللہ, نہ اللہ صحرا پہنتا ہے نہ سیوئی کھاتا ہے. تو کھانے سے بات, پہننے سے بات, مجھے آج تک سمجھ میں نہیں آیا کہ آپ کو سیوئی کھانا کھاتے شرک ہو گیا. تو ان کا بات بات پہ شرک ہے, اتنا شرک ہے کہ پوچھیے مت. مگر آپ اس چکر سے ہٹیے, مطالعہ کیجیے. آج سب سے بڑی 2 چیزوں کی کمزوری ہے, اور انشاءاللہ یہ کمزوری اگر اللہ نے چاہ دور ہو جائے نا, تو دنیا کی کوئی طاقت آپ کو پیچھے نہیں کر سکتی. میں اللہ رب العزت کی ذمہ داری کے ساتھ قسم کھا کے کہتا ہوں, قسم وحدہ لا شریک کی, کہ اگر روئے زمین پر کوئی مکتب فکر, کوئی فرقہ حق پر ہے تو وہ اہل سنت والجماعت مسلک اعلیٰ حضرت کے ماننے والوں کا فرقہ. اس میں کوئی مبالغہ نہیں ہے. جب چاہو ہاتھ کنکن کو آرسی کیا, آپ پیارے ہنر آزما, تو تیر آزما, ہم جگر آزما. تو یہ حق ہے, علم ہمارے یہاں ہے, دلائل ہمارے یہاں ہے. کمی صرف کیا ہے, ناواقف ہونا. اس لیے نوجوانوں سے کہوں گا کہ علم حاصل کرو. علم حاصل کرنے کی 2 طریقے. پہلا, کتابیں خود پڑھنے کی عادت ڈالو. کسی کی بھی سنی سنائی کو مت کرو. کوئی اگر آپ کے کان میں کچھ ڈالتا ہے, بالکل متاثر ہونے کی ضرورت نہیں ہے. کوئی ضرورت نہیں کہ اس کی داڑھی دیکھو, جھبا دیکھو, اس کا کپڑا دیکھو. اس کو اپنے علماء سے تحقیق کرو, اپنے علماء سے پوچھو حضرت فلاں نے بولا اس کا کیا ہے. خود فیصلہ مت کرو, کیونکہ ضروری نہیں ہے ہر چیز آپ کو معلوم. لوگ الگ الگ طریقے سے شبہات ذہن میں ڈال دیتے ہیں, آدمی کنفیوز ہو جاتا ہے. تو علم حاصل کرو. اور دوسری چیز, عمل کی طرف توجہ. اہل سنت میں عمل کی بڑی کمی ہے. تو یہ 2 چیزیں اگر ہمارے یہاں ہو جائے, عمل اور علم, تو کوئی طاقت نہیں ختم کر سکتی. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ مالک کائنات ہمیں ان چیزوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ہمارے لیے البلاغ المبین. آپ اپنے سوالات بھیج سکتے ہیں.